खुशाब मोहम्मद शफीक जोइयां पाक पंजाब न्यूज़। मारूफ ट्रांसपोर्टर्स और ऑनर ट्रांसपोर्ट फेडरेशन के डिविजनल जनरल सेक्रेटरी मलिक खुर्शीद अहमद आवान उम्रा की सादत हासिल करने के बाद वतन वापस खुशाब पहुंच गए। दोस्त अहबाब की तरफ से मुबारकबाद का सिलसिला जारी है, जिनमें साबिक चेयरमैन बल्दिया खुशाब सरदार आमिर हयात खान बलोच, राना खुदादाद शाकिर, SM नकवी, हामिद नवाज, परवेज़ अहमद, मोहम्मद शफीक जोइयां, मलिक ताहिर ने उनकी रिहाइशगाह पर मुबारकबाद दी। खबर शामिल करेंगे गंदाखा से हमारे नुमाइंदे नूर हसन जमाली की रिपोर्ट के मुताबिक 22 नवंबर को शोरकोट के नवाही गांव साबरी नगरी के चक नंबर 502 में पीर जमील हैदर शाह साबरी की निगरानी में होने वाले साबरी उर्स मुबारक में शिरकत के लिए सिंध बलोचिस्तान के मुख्तलिफ शहरों से काफिले रवाना हो चुके हैं। ओस्ता मोहम्मद से अंजुमन साबरीन, पाकिस्तान के मरकजी सदर मीर अब्दुल वहाब जमाली, बलोचिस्तान के सूबाई सदर हारिस साबरी, नवाब साजिद साबरी और उबैदुल्ला साबरी की क़यादत में काफिला रवाना हो चुका है। सिमी सिंध से खलीकल जमा साबरी, लाड़काना से दोस्त अली साबरी, रशीद साबरी, सजावल से नादिर भट्टी की क़यादत में काफिला रवाना हो चुका है। ठट्टा से रईस मकबूल साबरी और सिकंदर अली पिताफी, जबकि कराची से गुलाम अब्बास साबरी, आरीजा से सदर अंजुमन साबरीन, सिंध के सूबाई सदर आरिफ हुसैन साबरी, नसीराबाद सिंध से मोहम्मद अयूब साबरी समेत मुख्तलिफ इलाकों से काफिले रवाना हो चुके हैं। तमाम अकीदतमंद आज रात मुल्तान, शाह शम्स, सब्जवारी, शाहरुकुन आलम, बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी व दीगर मज़ारात पर हाज़िरी के बाद पाकपतन शरीफ पहुंचेंगे, जहां वो बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर की ज़ियारत के बाद शोरकोट के लिए रवाना होंगे। रीजनल पुलिस ऑफिसर सरगोधा मोहम्मद अजहर अकरम की ज़ेर सदारत RPO ऑफिस में अर्दल रूम का इनेकाद। खबर शामिल करते सरगोधा से मारूफ सीनियर जर्नलिस्ट M एहसानुल हक की रिपोर्ट के मुताबिक RPO सरगोधा मोहम्मद अजहर अकरम की ज़ेर सदारत अर्दल रूम का इनेकाद किया गया। अर्दल रूम के दौरान 20 पुलिस अफसरान की 23 अपीलों पर समाअत की गई। 6 अपीलों की समाअत पर पुलिस अफसरान व अहलकारों की सजाओं को माफ़ कर दिया, जबकि 9 अपीलों को महकमाना कवायद के मुताबिक मुस्तरद कर दिया और 8 अपीलों की सजा में कमी के अहकाम जारी किए। RPO सरगोधा मोहम्मद अजहर अकरम ने अर्दल रूम के दौरान कहा कि एहतिसाब और सताइश का जारी रहना महकमा पुलिस की कारकर्दगी में बेहतरी लाने के लिए ज़रूरी है। कानून के मुहाफिज से कानून शिकनी ना करने न सिर्फ महकमा का सॉफ्ट इमेज मुतासिर करती है, बल्कि फोर्स का मोराल भी डाउन होता है और इसकी कारकर्दगी भी मुतासिर होती है। RPO सरगोधा रीजन ने कहा कि इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल करने वाले पुलिस अफसरान व अहलकारों के खिलाफ सख्त महकमाना कार्रवाई होगी। ताहम पुलिस रोल्स के तमाम तकाज़ों को हर सूरत पूरा किया जाएगा। RPO सरगोधा मोहम्मद अजहर अकरम ने कहा, जिस तरह बेहतरीन कारकर्दगी पर पुलिस अफसरान व अहलकारों की सताइश की जाती है, इसी तरह फ़राइज़ की बजा आवरी में गफलत, इख्तियारात के नाजायज़ इस्तेमाल समेत पूरी पुलिस अफसरान की तरफ से किसी किस्म की कानून शिकनी पर भी किसी सूरत आंखें बंद नहीं की जा सकती। इसलिए ज़रूरी है कि तमाम पुलिस अफसरान व अहलकार ड्यूटी को मेहनत, लगन और दियानतदारी से सर अंजाम दें। कैमरामैन टीम के साथ सीनियर जर्नलिस्ट M एहसानुल हक, शाहीनों का शहर, सरगोधा। आप देख रहे हैं पाक पंजाब न्यूज़ चैनल। खबर शामिल करते हैं बलोचिस्तान के ज़िला उस्ता मोहम्मद से हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर जाकिर हुसैन रट के मुताबिक एक्सियन खीरथर मोहम्मद जफर साहब की दिन रात सख्त मेहनत आखिरकार रंग ले आई। कई माह और हालिया सैलाब और शगाफ लगने की वजह से मेन खीरथर किनाल का साफ पानी बंद किया गया था। मोहम्मद जफर रिंद एक्सियन खीरथर किनाल की मेहनत से आज उनकी निगरानी में KBH के मुकाम पर सखर बैराज का साफ पानी, जो कि हालिया सैलाब से लगने वालों शगाफ की वजह से पानी बंद कर दिया गया था। आज मोहम्मद जफर रिंद की निगरानी में दरवाजे खोले जा रहे हैं। सियासी, समाजी, अवामी हलकों और ज़मींदार यूनियन की जानिब से मेन खीरथर किनाल में साफ पानी की फराहमी के लिए कोशिश करके पानी बहाल करने पर मोहम्मद जफर रिंद और उनकी दीगर तमाम टीम को ज़बरदस्त खराज तहसीन पेश किया और कहा, सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में जितने भी शगाफ लगे हुए हैं उनको भी फौरी तौर पर बंद करके बलूचिस्तान में पानी के मसले को हल किया जाए। आप देख रहे हैं पाक पंजाब न्यूज़ चैनल। खबर शामिल करते हैं बलोचिस्तान के ज़िला उस्ता मोहम्मद से हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर जाकिर हुसैन रट के रिपोर्ट के मुताबिक जमात इस्लामी ज़िला उस्ता मोहम्मद के साबिक अमीर हाजी खातिर खान जमाली, ज़िला अमीर अब्दुल मजीद ज़ोहरी, अब्दुल्ला जमाली और जमात इस्लामी के शोबा अल खिदमत फाउंडेशन की ज़ेर निगरानी में फलाही इदारा IHH तुर्की की जानिब से उस्ता मोहम्मद और गंदाखा के मुख्तलिफ गाँव के 500 सैलाब मुतासरा खानदानों में खुश्क राशन, कंबल, बर्तन और हाइजीन किट समेत दीगर ज़रूरियात ज़िंदगी की अशिया तकसीम की गई। इस मौके पर बैरून मुल्क तुर्की से आए हुए फलाही इदारा IHH के डोनर्स ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि अल्हम्दुलिल्लाह इस मुश्किल घड़ी में पाकिस्तानी अवाम को तनहा नहीं छोड़ेंगे। इंशाअल्लाह पाकिस्तान की सैलाब मुतासरा खानदानों की बहाली तक अल खिदमत फाउंडेशन के साथ ताउन रहेगा। खुशाब मोहम्मद शफीक जोइयां, ब्यूरो चीफ, पाक पंजाब न्यूज़। ख़त्म नबूवत के तहफ़्फ़ुज़ के कानून 295C को ख़त्म करने की इजाज़त नहीं देंगे। इन ख्यालात का इजहार ख़त्म नबूवत मूवमेंट पंजाब के सदर कारी अहमद अली नदीम
اور جنرل سیکریٹری حافظ گلزار احمد آزاد نے خوشاب میں انٹرنیشنل ختم نبوت موومنٹ سرگودھا ڈویژن کے اہم اجلاس اور ختم نبوت ہال کی افتتاحی تقریب کے بعد میڈیا کے نمائندوں سے بات چیت کے دوران کیا۔ انہوں نے کہا کہ جب قانون کے مطابق ایک مکتب فکر کو غیر مسلم اور اقلیت قرار دیا جا چکا ہے تو اس قانون پر اس کی روح کے مطابق عمل کی بھی ضرورت ہے۔ اللہ کے فضل و کرم سے پاکستانی عوام جو کہ سچے عاشقان رسول ہیں ہر دفعہ ہی ان کی اس کوشش پر پانی پھیر دیتے ہیں۔ مزید ان کا کہنا تھا کہ قانون سازی کی جائے اور نئے حالات اور ماحول میں فتنہ گیری کی ہر ممکن کوشش کی سرکوبی کے لیے وانہائے بالا میں بل پاس کروائے جائیں۔ ختم نبوت موومنٹ سرگودھا ڈویژن کے اجلاس میں ضلع خوشاب کے علاوہ سرگودھا میاں والی بھکر کے اہم عہدیداران کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ تقریب کے اختتام پر رابطہ سیکریٹری پنجاب محمد اعجاز شاکری اور جنرل سیکریٹری ضلع خوشاب حافظ مبارک احمد جکھو قاری کامران نے تمام شرکاء کی آمد پر ان کا خصوصی شکریہ ادا کیا۔ فرسٹ آل قلعہ عبداللہ انٹر اسکولز فٹ بال ٹورنامنٹ پر مقام حبیب زئی اسٹیڈیم انٹر اسکولز فٹ بال ٹورنامنٹ میں ضلع قلعہ عبداللہ کے تمام ہائی اسکولوں نے فٹ بال مقابلوں میں 50 آزمائی کی۔ فائنل میچ گورنمنٹ بوائز ہائر سیکنڈری اسکول میزئی اڈا اور گورنمنٹ ہائی اسکول حبیب زئی کے درمیان کھیلا گیا۔ فائنل میچ گورنمنٹ بوائز ہائر سیکنڈری اسکول میزئی اڈا نے پلینٹی ککس میں 3 گول کے مقابلے میں 4 گولوں سے جیت ضلع قلعہ عبداللہ کا چیمپئن بن گیا۔ اس شاندار پرفارمنس کے پیچھے اسکول سپورٹس انچارج ناصر خان، ٹیم مینیجر احمد الرحمان کے بدولت اسکول سائیڈ فائنل اپنے نام کر لیا۔ اسپورٹس کے ساتھ ساتھ انگلش تقریری اور اردو تقریری مقابلوں میں گورنمنٹ بوائز ہائر سیکنڈری اسکول میزئی اڈا قلعہ ضلع رورل ہیلتھ سینٹرز موچی والا اور نیا لاہور ٹوبہ ٹیکسنگ کے اچانک دورے، میڈیکل ایمرجنسی فارمیسی اور حاضری رجسٹرڈ کا تفصیلی معائنہ، فارمیسی میں ادویات اسٹاک رجسٹر MRMS اور اسٹور کے ریکارڈ میں غفلت، DHQ ہسپتال جھنگ کے 8 ڈاکٹرز ڈیوٹی سے غائب پائے گئے، MS کی جواب طلبی اور غیر حاضر ڈاکٹرز کے خلاف تعدیبی کارروائی کی ہدایت، میڈیکل اسٹور میں ادویات کے ریکارڈ چیکنگ کے لیے اسپیشل ٹیم تشکیل، اسپیشل ٹیم میڈیکل ریکارڈ کا معائنہ کر رہی ہے۔ ڈاکٹر ارشاد احمد سیکریٹری ہیلتھ ہسپتال انتظامیہ کی ناقص کارکردگی پر برہم، پنجاب بھر میں سب سے گندا میڈیکل اسٹور جھنگ کا ہے، ڈاکٹرز کی غیر موجودگی ہسپتال انتظامیہ کی سنگین غفلت ہے، MS ڈاکٹر ارتضیٰ شاہ کو ناقص کارکردگی پر وارننگ جاری، CEO ہیلتھ ڈاکٹر ظفر اقبال کی سرزنش، رورل ہیلتھ سینٹر موچی والا میں گندی بیڈ شیٹس فوری تبدیل کرا دی گئی، رورل ہیلتھ سینٹر نیا لاہور ٹوبہ ٹیکسنگ کے MS اور ڈسپینسر غائب، تعدیبی کارروائی کی ہدایت، تمام ہیلتھ فیسلٹیز اپنا قبلہ درست کر لیں، رانا محمد یاسین۔ زیارت محمد حارث ترین بلوچستان عوامی پارٹی ضلع زیارت کے ضلعی صدر عبدالستار کاکڑ نے کہا کہ زیارت میں گیس پریشر نہ ہونے کی وجہ سے زیارت کی عوام انتہائی مشکلات سے دوچار ہے، زیارت گیس پریشر کا مسئلہ فوری حل کیا جائے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے زیارت پریس کلب میں پارٹی عہدیداروں کے ہمراہ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ آئیے BAP کے ضلعی صدر عبدالستار کاکڑ کی پریس کانفرنس سنتے ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں ڈہراوالا سے، جہاں آدم جی ویلفیئر سوسائٹی اور بزم قلم کے زیر اہتمام عظیم الشان محفل مشاعرہ منعقد کیا گیا۔ محفل مشاعرہ کی صدارت پروفیسر محمد یوسف سندھو نے کی۔ محفل مشاعرہ میں ملک بھر سے آئے شعراء کرام نے شرکت کی۔ صدارتی ایوارڈ یافتہ معروف شاعر پروفیسر عامر سہیل، پنجابی زبان کے معروف شاعر پروفیسر صغیر تبسم، معروف شاعرہ تسنیم اختر، عامر باجوہ اور مقامی شعراء نے اپنا کلام پیش کیا۔ محفل مشاعرہ میں پنجاب بھر سے عوام کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ محفل مشاعرہ کو معروف استاد جاوید ناگرہ کی نظامت نے 4 چاند لگائے رکھے۔ ہرنائی سیلاب میں بہہ کر جاں بحق ہونے والوں کے لواحقین کو امدادی چیک کی فراہمی، ہرنائی سے شامل کرتے ہیں نمائندہ حارث ترین کی رپورٹ۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ہرنائی ارباب سعید قاسی نے کلی سڑی میں سیلابی ریلے میں بہہ کر جاں بحق ہونے والے 3 افراد کے لواحقین کو حکومت بلوچستان اور PDMA کی جانب سے 30 لاکھ روپے کے چیک حوالے کیے۔ ملا محمد کبیر کو 10 جبکہ محمد رضا کو 20 لاکھ کے چیک دیے۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ارباب سعید قاسی نے بتایا کہ حکومت بلوچستان کی جانب سے اسپین تنگی کے علاقے سیڑی میں سیلاب بہہ کر جاں بحق ہونے والے 3 افراد کے ورثاء کو فی شخص 10 لاکھ روپے کے حساب سے 30 لاکھ روپے دیے گئے ہیں۔